बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया कि आप मोहब्बतों से हमें याद करते हैं। ख़ास तौर पे डॉक्टर गुलजार साहब अक्सर हमें कहा करते हैं, उसके बाद शाह साहब हैं, उसके बाद आप तमाम दोस्त हैं जिनकी मोहब्बतें शामिल होती हैं, जिनकी वजह से हम आते हैं। तो आज जो मैं छोटा सा एक आपको मामला बताऊं ज़िंदगी के मामलात में, कि इंसान जब पैदा होता है तो वो सिर्फ़ आँखों से दुनिया को देखता है। फिर जिस तरह उम्र बढ़ती जाती है तो जिस्म बढ़ने के साथ हमारे जहन भी बढ़ते हैं, मगर अक्सर अलमिया ये होता है कि जिस्म और उम्रें तो हमारी बढ़ जाती हैं मगर जहन वहीं ठहर जाता है, जहन वहीं रुक जाता है। जहन का तगय्युर का प्रोसेस का जो अमल होता है वो बढ़ता नहीं है। अगर बढ़ जाए तो उस चीज़ को शऊर कहते हैं। इंसान के अंदर जहन एक वाहिद वो चीज़ है कि अगर जहन प्रोमोट हो, आगे बढ़े, तो उसको शऊरी चीज़ कहा जाता है। यही इंसान का शऊर होता है जो चीज़ों को वो जानता है, पहचानता है। सबसे पहले उबैदुल्लाह साहब ने यहाँ जुड़ने की बात की। आप सबसे ये कहा कि मेरा नज़रिया और मेरा मकसद ये है कि मैं आज के लिए नहीं सोचता, मैं कल के लिए सोचता हूँ कि अगर मैं यहाँ न हूँ मगर आप लोग हों, आपके बाद आने वाले लोग हों, वो आपस में जुड़े हों। तो हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि छिनन तोए मत छिन, अगर वो तुमसे तोड़े मगर फिर भी तुम उनसे मत तोड़ना। जुड़ने का इंटरनेशनल फार्मूला कि छिनन तोए मत छिन पाए उमेरी उनसी। जब हम किसी चीज़ को सीते हैं तो पुराने ज़मानों में सुई से बड़ा एक आला होता था, उसे उमेरी कहा जाता था। जुलाहा कपड़े बुनने वाले उस उमेरी को इस्तेमाल करते थे। छिनन तोय मचिन पाए उमेरी उनसी, जेहू अवगुण कन तू गुणाई गुन पांध जले तू पिन हिन सुहारे संगसी। अगर वो तुमसे छीने, अलग हों, तुमसे नाता तोड़े, मगर फिर भी उस उमेरी, उस बड़ी सुई की तरह हो जाओ कि तुम सीते जाओ, जोड़ते जाओ। वो अगर बुराई भी करे तुम अच्छाई करो। तुम उस फ़कीर की मानंद बन जाओ जो झोली आगे फैलाता है, जो झोली फैलाकर अपने रिश्तों को इस्तवार करता है। तो ये रिश्ते हैं जो हमें आपस में जुड़े रखते हैं। उसके बाद इस शऊर के इब्तदाई मरहले में एक मिसाल चाहूँगा कि अशफाक अहमद साहब ने कहा कि मैं मॉडल टाउन लाहौर में रहता था। वहाँ हमारे करीब एक तकरीब हुई, दोस्तों ने बुलाया। एक अहम बात उन्होंने बताई कि जो फ़िल्म इंडस्ट्री के अदाकार थे सुल्तान राही साहब, वो कहते हैं आला दर्जे की किरत पढ़ते थे, बड़े आला दर्जे के कारी थे। तो कहते हैं मुझे नहीं मालूम था। उस तकरीब में हम बैठे जहाँ हमारे 40-50 दोस्त थे, तो सुल्तान राही साहब आए, उनकी बड़ी धूम थी। ये नज़रिया, ये ज़ाविया मुझे नहीं मालूम था, मगर कहते हैं उनके साथ जो गाड़ी में एक शख्स आया वो बहुत ही सादा था, लुंगी पहनी हुई थी, सादा से कपड़े थे और एक रुमाल बड़ा सा रखा हुआ था। तो हम समझे शायद इनके गांव का कोई आदमी होगा, वो आके उनके बराबर में बैठ गया। कहते हैं जब बारी आई तो वहाँ जो मेज़बान थे उन्होंने ऐलान फरमाया कि सुल्तान राही साहब अच्छी किरत के मालिक हैं, बहुत अच्छी किरत करते हैं, तो वो आपके सामने किरत पेश करेंगे। तो सुल्तान राही साहब कहते हैं अशफाक साहब आए तो उन्होंने सूरह मुज़म्मिल पढ़ी। कहते हैं सूरह मुज़म्मिल बहुत ही पुरसोस थी, उन्होंने पढ़ी। मगर कहते हैं तकरीब चली तो वो देहाती शख्स जो लुंगी पहने आया था उसे कहा गया तो वो खड़े हो गए। तो हम समझ रहे थे ये देहाती शख्स क्या पढ़ेगा, इससे क्या आता होगा। तो उन्होंने कहा देखें जी, राही साहब ने सूरह मुज़म्मिल पढ़ी है, चूँकि मुझे और कोई सूरह नहीं आती, मैं भी वही पढ़ूँगा। अब कहते हैं हमारा जहन बन गया कि एक चीज़ जो कही जाए उसको दोबारा कोई भी शख्स कहेगा तो वो असर नहीं करेगी। मगर कहते हैं उस शख्स ने जब सूरह मुज़म्मिल पढ़ी तो एक समा बांध दिया, एक माहौल बन गया और हम एक स्पेल बाउंड परफॉर्मेंस की तरह बिल्कुल साकिन हो गए रह गए, और जैसे आदमी किसी और दुनिया में चला जाए।
ایسی سورہ مزمل پڑھنے کی کہتے ہیں میں نے اپنے زندگی میں کبھی بھی قرت نہیں سنی تھی۔ کہتے ہیں بہرحال خاموشی چھا گئی، ایک روحانی اثر چھا گیا دلوں پر۔ جب تقریب ختم ہوئی تو ہم نے سب سے پہلے بڑھ کر اس بابے کو کہا کہ آپ یہ بتائیے کہ سورہ مزمل تو راہی صاحب نے بھی پڑھی، آپ نے بھی پڑھی، مگر آپ نے جو پڑھی وہ بہت حیران کن تھی۔ کہتے ہیں بابا وہ خاموش رہے، مگر راہی صاحب نے جو جواب دیا کہتے ہیں میں نہیں بھول سکتا۔ سلطان راہی صاحب نے کہا کہ میں سورہ مزمل کو جانتا ہوں، یہ سورہ مزمل والے کو جانتے ہیں۔ جب انسان کی زندگی میں خود شناسی سے خدا شناسی آ جاتی ہے، تب آپ کی زبان میں وہ روح پرور اثر آ جاتا ہے کہ بندہ سنتا ہے اور اس کے دل پر جا کے بیٹھ جاتا ہے۔ یہی انسان کی شعوری زندگی کا معاملہ ہے۔ آپ اپنے سے شروع کریں اور خدا تک پہنچ جائیں گے۔ شیخ ایاز صاحب کہتے ہیں کہ آپ خدا شناسی تب تک ڈھونڈ ہی نہیں سکتے جب تک آپ خود شناسی کے مرحلے تک نہ پہنچیں۔ سب سے پہلے ہم یہ جانیں کہ ہم پیدا ہوئے تھے، شعوری آنکھ ہم نے کھولی ہے، یہ دنیا ہم دیکھ رہے ہیں، اس دنیا کا زاویہ کیا ہے، ہم کس لیے آئے ہیں، ہمیں کیا کام کرنا ہے۔ مولانا وحید الدین خان صاحب کی کتاب ہے راز حیات، اس میں کہتے ہیں شعور پیدا کیجئے۔ بڑی خوبصورت مثال دی ہے، کہتے ہیں کہ ایک مؤذن اذان دینے کے لیے اٹھا فجر کی، چونکہ فجر کی اذان اندھیرے میں دی جاتی ہے، روشنی نماز کے بعد ہوتی ہے، تو وہ جیسے ہی گلی میں گیا تو اندھیرا تھا۔ اب کہتے ہیں اس کے لیے ایک عجیب معاملہ تھا کہ گلی میں ایک دکاندار اپنی دکان کھول رہا تھا۔ یہ ایک غیر معمولی چیز تھی کہ فجر سے پہلے اندھیرے میں کوئی دکان کھولے۔ کہتے ہیں مؤذن کو بڑا اشتیاق ہوا، اس نے دور سے کھڑے ہوئے یہ منظر دیکھا تو دکاندار نے دکان کا شٹر اوپر کیا۔ اب چونکہ مکمل گلی میں بھی اندھیرا، دکان میں بھی اندھیرا، اب جیسے ہی وہ دکان کے اندر گیا تو مؤذن یہ دیکھنے لگا کہ وہ سب سے پہلا کام کیا کرے گا۔ وہ لڑکھڑایا، ادھر ادھر ہاتھ لگائے، آخر ایک دو چیزیں گریں، اس کے بعد جا کر بجلی کے بٹن پر ہاتھ پڑا اور اس نے بجلی کا بٹن آن کیا۔ اب روشنی ہو گئی۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ دکان کے اندر ساری چیزیں انہیں نظر آنے لگی کہ کیا چیز کہاں پڑی ہے۔ اب مولانا وحید الدین خان صاحب کہتے ہیں کہ زندگی کا معاملہ ایسے ہی ہے۔ آپ کی وہ دکان جو اندھیرے میں کھولنی ہے، آپ کا پورا اندر اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے، صرف مقصد یہ ہے کہ آپ کو بجلی کا وہ بٹن ڈھونڈنا ہے جسے آپ آن کریں گے اور آپ کا اندر کی ساری روشنی نکل آئے گی۔ ہم زندگی میں اپنے دل کو لے کر چلتے ہیں، ذہن کو لے کر چلتے ہیں، جسم کو لے کر چلتے ہیں، مگر ہم اس بٹن کی تلاش نہیں کرتے جو ہمارے اندر ہوتا ہے۔ ہم ڈھونڈ نہیں سکتے، ہم صرف ڈرتے ہیں کہ اس اندھیرے میں چیزیں گر جائیں گی، ہم لڑکھڑائیں گے، مگر اس لڑکھڑانے ناکامیوں کے بعد ہی ہمارے اندر شعور پیدا ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ چیزیں ہمیں صاف نظر آتی ہیں کہ معاشرے میں کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونا چاہیے۔ اس کے لیے ایک تیسری ایگزامپل ڈیل کارنیگی، اسٹاپ ورینگ اینڈ اسٹارٹ لیونگ، پریشان ہونا چھوڑیے اور جینا سیکھیے۔ اس میں 7 اصول بتاتے ہیں کہ اگر آپ زندگی میں پرسکون رہنا چاہیں، زندگی کا فلسفہ سمجھنا چاہیں، اس میں ایک چیز بتاتے ہیں کہ اپنے آپ کو پہچانیے، اپنے اندر کے انسان کو باہر نکالیے۔ کہتے ہیں کہ سیم ووڈ ایک ہالی ووڈ کے بڑے ڈائریکٹر ہیں، کہتے ہیں میری ان سے ملاقات ہوئی، میں نے انہیں کہا کہ آپ بہت بڑے ڈائریکٹر ہیں، فلموں میں کاسٹ کرنے ہیں آپ اپنے ایکٹر کو، تو کیا چیز بڑی آپ کو نمایاں نظر آتی ہے؟ کہتے ہیں انہوں نے ایک پتے کی بات بتائی، اس نے کہا جتنے بھی نئے ایکٹر آتے ہیں وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ جتنے پرانے ایکٹر ہیں ہم ان کی کاپی کریں، وہ اس کاپی کو اپنے اندر اوڑھ لیتے ہیں، اپنا آپ نکالتے نہیں، اس میں وہ اس طرح نکالی میں آ جاتے ہیں کہ وہ خود کو پیش نہیں کر سکتے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے آگے بڑھتے نہیں ہیں، اپنے آپ کو ظاہر نہیں کر پاتے، اپنا ٹیلنٹ ظاہر نہیں کرتے، اپنے آپ کو ختم کر دیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ایک آئل کمپنی کے ڈائریکٹر تھے سیم پال، اس نے مجھے بتایا کہ میں نے زندگی میں 60,000 انٹرویوز کیے ہیں،
जो यहाँ इदारे में आते हैं, तो उन्होंने एक यकसा चीज़ बताई कि जो इंटरव्यू देने आते हैं वो ये तय करते हैं, उनके जहन में ये होता है कि हम उनसे क्या पूछेंगे और वो हमारे मुताबिक चले, वो अपने मुताबिक नहीं चलते। डेल कार्नेगी कहते हैं कि ऑयल कंपनी के डायरेक्टर ने मुझे बताया कि असल ज़िंदगी का मामला ये है कि आप अपने हिसाब से चले, आप अपने अंदर के हिसाब से चले, ना कि ये नौकरी का हुसूल हो कि आप क्या चाहते हैं मैं आपके पीछे दौड़ूं। होना ये चाहिए अपने आप को पहचान कर, अपनी एफ़र्ट्स को, अपने टैलेंट को निकालें कि कंपनी आपको फॉलो करे, आपकी मोहताज हो जाए और आपसे ये पूछे कि आपने जो आइडिया दिया है हमारी कंपनी उस पर पूरा उतरेगी कि नहीं। ज़िंदगी का मामला भी यही है। आप अपने आप को मनवाएं, अपने अंदर जब तक शऊर की रोशनी पैदा नहीं करेंगे, रिश्ते इस्तवार नहीं करेंगे, ज़िंदगी से जुड़कर शऊर के स्टेज पर नहीं आएंगे, तो ज़िंदगी का मामला दुरुस्त नहीं होगा। लतीफ़ साईं कहते हैं कि पेही जा पाण में कयम रूह रिहाण, नकी डूंगर देह में नकी कैचिन काण, पुनू तेज पाण ससीता सूर हुआ। मैं तो पुनू की तलाश में निकली थी और जब मैंने ये देखा कि पुनू पुकारते मुझे बहुत सख्त अज़ियतें हो रही हैं, तो मैं पुनू खुद बन गई। मैंने उसकी तलाश छोड़ दी, मैं खुद पुनू हो गई हूँ। अब मुझे दुनिया का कोई भी गम नहीं रहा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।